अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मक्की टीवी चैनल पर खुश आमदीद, अहलन व सहलन व मरहबा बिकुम फी क़नाती मक्की टीवी एंड वेलकम। तो दोस्तों, आखिरकार इंतज़ार की घड़ियां तमाम हुई और कोलुश उस्मान सीज़न 4 की पहली झलक या ट्रेलर सामने आ ही गया और साथ ही साथ नई किस्त की तारीख का ऐलान भी कर दिया गया है। ये निहायत ही शानदार झलक या ट्रेलर है, मज़ेदार है और बहुत ही बेहतरीन है। आप इस ट्रेलर के हवाले से तफसीली कमेंट्स कीजिए, वीडियो लाइक करना हरगिज़ मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आप नए हैं और चाहते हैं कि कोलुश उस्मान, अल्परसलान, बरबूसलार, तश्कीलात, सुल्तान जलालुद्दीन खारज़मी और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी जैसे शानदार तुर्क तारीखी ड्रामों के बारे में अपडेट रहें और इन ड्रामों में पेश आने वाले मशहूर तारीखी वाक़यात की हकीकत जान सकें, तो ये चैनल आपके लिए है। सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो की तरफ चलते हैं और तफसील से बात करते हैं कोलुश उस्मान के नए सीज़न यानी चौथे सीज़न का, बल्कि यूँ कहना चाहिए कि आने वाली किस्त यानी 99वें किस्त का पहला ट्रेलर सामने आ चुका है। जहाँ खुदा खुदा करके इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म होने की खुशी है, वहीं हमें इस बात की भी खुशी है कि सीज़न 4 के हवाले से दिए गई आपको अपडेट्स और मालूमात और हमारे तमाम अंदाज़े दुरुस्त साबित हुए हैं। कोलुश उस्मान सीज़न 4 की पहली झलक लाजवाब है। नए और पुराने तकरीबन तमाम ही किरदार सामने आ गए हैं और जो रह गए हैं वो दूसरे ट्रेलर में सामने आ जाएंगे। सीज़न 4 के पहले ट्रेलर या पहली झलक की इब्तिदा ही रूमी सल्तनत के पायतख्त यानी दारुल हुकूमत जैसे तारीखी शहर रोम से हो रही है। बड़ा सारा स्टेडियम और स्टेडियम में भरे खचाखच लोग। अगर आप रोम की तारीख से वाकिफ़ हैं तो ये मंजर आपकी तारीख से वाकफियत को साबित कर सकता है। इस पर हम आगे चलकर बात भी करेंगे। इस अजीमुशान स्टेडियम में मौत के खेल खेले जाते हैं, खूनी लड़ाइयाँ होती हैं और मारो या मर जाओ वाली खौफनाक दास्तानें रकम की जाती हैं। आज यहाँ अहम दिन है, इसीलिए स्टेडियम में शहंशाह अकबर जनाब अंद्रे नेगोस भी तशरीफ़ लाए हैं और आज की लड़ाई इनकी मौजूदगी में ही होगी। इस लड़ाई के चंद मनाजिर भी दिखाए गए हैं और कुछ लोगों को अपनी ज़िंदगी के लिए जिद्दोजहद करते हुए भी दिखाया गया है। इस लड़ाई में उस्मान गाजी के सिपाही भी मौजूद हैं और फिर उस्मान गाजी अपने जानिसार बोरान के साथ अचानक ही मैदान में कूद पड़ते हैं और फिर तो गोया मैदान में आग ही लग जाती है। हर तरफ बिजली कौंधने लगती है और उस्मान गाजी की तलवार आंधी की रफ्तार से दुश्मनों की गर्दनें नापती हुई नजर आती है। क्या ही शानदार और आला मनाजिर है। अगले मनाजिर में आसपास मौजूद रूमी सिपाही भी इस जंग में कूदते नजर आते हैं। तलवारों से तलवारें टकराती हैं और फिर ये सिपाही इस जंग का ईंधन बनते चले जाते हैं। इन्हें खून गरमा देने वाले मनाजिर के दौरान जैसे अचानक ही लाइट चली जाती है और सारा मंजर किरकिरा हो जाता है। अरे ये क्या यार, बंदा गुस्से में ऐसा कोई जुमला कहने ही लगता है कि जैसे अचानक ही लाइट लौट आती है और मंजर बदला हुआ नजर आता है। जैसे आप में से बहुत सौ ने कराची में होने वाले पाकिस्तान और इंग्लैंड के 18वें ओवर में हसनैन को ज़बरदस्त पिटाई पड़ने के बाद टीवी ये समझकर बंद कर गए कि अब तो पाकिस्तान हार गया, मगर 5-7 मिनट बाद जब आपने टीवी खोला तो पता चला कि यहाँ तो मंजर ही अलग है। पाकिस्तानी खिलाड़ी ही नहीं, पूरा कराची स्टेडियम खुशी से उछल रहा है कि पाकिस्तान तो मैच जीत चुका है। इस मैच की मुकम्मल तफसील हमारे इसी चैनल पर आपको मिल जाएगी। जी हाँ, ये हमारा नया प्रोजेक्ट है, ज़रा सी पजीराई बख्शिएगा प्लीज़। खैर, ट्रेलर के अगले मनाजिर की तरफ चलते हैं। अंधेरा छटने के बाद अगला मंजर किले का है, जिसमें उस्मान गाजी निहायत ही आला किस्म के लिबास में मलबूस नज़र आ रहे हैं। सिर्फ शानदार पगड़ी ही नहीं है जो अपने जलवे बखेर रही है, बल्कि जिस्म पर मौजूद आला किस्म का लिबास, ख़ास तौर पर ऊन का बनाया हुआ जुब्बा उस्मान गाजी की हैबत में 4 चांद लगाता हुआ नज़र आ रहा है। तमाम ज़ुआबा और मुअज़्ज़िज़ीन उस्मान गाजी के मुंतज़िर नज़र आ रहे हैं और कतार बनाए खड़े हैं। यकीनन कोई अहम इजलास होने वाला है। और एक बार फिर लाइट चली जाती है और फिर इस बार जल्द ही लौट आती है और इस बार उस्मान गाजी और हान गाजी को मुखातब करके कारजा हिसार की जिम्मेदारियां सौंप रहे हैं। शहीद गुंदूज साहब के साहबजादे भी साथ ही जा रहे हैं। मगर ये सब ऐसा ही रहेगा? क्या ये बच्चे सलामती के साथ किले पहुंच पाएंगे? सफ़र बगैर किसी मसले के मुकम्मल हो जाएगा या रास्ते में कोई रुकावट पेश आएगी या फिर कोई चैलेंज? और क्या बच्चे इस चैलेंज से निमट भी पाएंगे?
اس کے علاوہ قلعے میں کیا کیا امتحانات منتظر ہیں ان کے، اور بچے کیا ان امتحانات میں سرخ رو ہو پائیں گے؟ ان سوالات پر بھی تفصیل سے بات ہوگی۔ اورحان غازی روانہ ہو جاتے ہیں مگر علاء الدین کو روک لیا جاتا ہے، مگر آخری لمحات میں وہ حرکت کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو کیا وہ اپنے بڑے بھائی کے پیچھے جا رہا ہے، یعنی خفیہ طور پر اس کے پیچھے جا رہا ہے، یا پھر معاملہ کچھ اور ہے؟ اگلا منظر ایک دربار والے کمرے کا ہے، بادشاہ کے دربار والا کمرہ۔ عثمان غازی اس دربار میں نظر آ رہے ہیں۔ روشنی تیز ہے اور اسی وجہ سے بادشاہ یا بادشاہ کا کرسی نما تخت نظر نہیں آ رہا، مگر آس پاس موجود سپاہی اور دیواروں پر لگے رومی پرچم اس کمرے کو ثابت کر رہے ہیں کہ یہ دربار ہی ہے۔ اس سے اگلے منظر میں نیا رومی کمانڈر نظر آ رہا ہے، جو ہمیشہ والی بات پھر سے دہراتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ عثمان نہیں رک رہا اور نہ ہی رکے گا۔ مگر سوال یہاں یہ ہے کہ اب کی بار عثمان نے ایسا کیا کر دیا ہے کہ یہ کمانڈر بادشاہ کو عثمان پر حملے کا مشورہ دے رہا ہے؟ وجہ جو بھی ہے ہم اگلی ویڈیو میں اس پر تفصیل سے بات کریں گے۔ منظر پھر سے بدلتا ہے اور اس بار قبیلے کا منظر نظر آتا ہے، مگر یہ قائے قبیلہ نہیں ہے، کوئی نیا قبیلہ ہے۔ کس کا ہے یہ نیا قبیلہ؟ اس پر ہم اگلی ویڈیو میں تفصیل سے بات کریں گے۔ مگر اس بار ایک الگ بات ہوئی ہے۔ اس بار قبیلے میں داخل ہونے والا کوئی آدمی نہیں ہے، بلکہ ایک عورت ہے، یا دوسرے لفظوں میں کہیں تو ایک لڑکی ہے۔ یہ عورت یا لڑکی عثمان غازی کی رشتہ دار بھی ہو سکتی ہے یا جو بھی ہے، مگر یہ ہے مردوں پر بھاری، اسی لیے کہہ رہی ہے کہ میں دکھاتی ہوں کہ شہ سواری یا گھوڑ سواری کیا ہوتی ہے۔ مردوں کو للکارنے والی یہ عورت کہانی میں دلچسپ اضافہ ثابت ہوگی۔ ٹریلر کے آخری مناظر پھر سے لڑائی پر مشتمل ہے، اور اس بار عثمان غازی زبردست قسم کے اور الگ قسم کے ایکشن میں نظر آ رہے ہیں۔ آخری مناظر میں عثمان غازی کسی الگ قسم کے دشمن کی بات کر رہے ہیں، ان کے ہتھیاروں کے شاندار ہونے کا بھی اعلان کر رہے ہیں، یعنی کوئی نہایت ہی شاندار اور اعلیٰ قسم کی چیز اس ڈرامے میں شامل ہونے والی ہے۔ آخری مناظر میں سے اہم ترین مناظر سمندر کے مناظر ہیں، اور سمندر کے کنارے وائکنگز نے ڈیرے جمائے ہوئے ہیں، یہ بھی نظر آ رہا ہے۔ سمندر میں 2 کشتیاں بھی نظر آ رہی ہیں اور اچھے خاصے لوگ بھی نظر آ رہے ہیں۔ نئے دشمنوں کی صورت میں داستان کی چولپان خاتون اور داستان میں شامل مزاحیہ کردار بھی نظر آ رہا ہے، مگر اس بار یہ دونوں میاں بیوی بنے ہوئے ہیں اور یہ وائکنگز کا کردار ادا کرنے والے ہیں، یعنی عثمان غازی کے زبردست قسم کے دشمن ثابت ہونے والے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی ظاہر ہے کہ یہ دشمن اس سیزن کے آخر تک یا کم از کم بھی نصف حصے تک ضرور چلیں گے۔ پہلے ٹریلر کی تمام جھلکیوں کا خلاصہ ہو چکا ہے، ان پر مزید تفصیل سے بات ہوگی، مگر اگلی ویڈیو میں ہم بتائیں گے کہ روم میں کیا ہونے والا ہے، نیا قبیلہ کس کا ہے، اورحان غازی کو کن چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا، عثمان کن نئے دشمنوں کی بات کر رہے ہیں اور ان کا خاتمہ کیسے ہوگا، اور اس کے علاوہ پہلی قسط کی ابتدا کس منظر سے ہوگی۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت کچھ ہوگا۔ ہم آپ کو ایک بات بتانا بھول گئے ہیں کہ پہلی قسط یعنی سیزن 4 کی پہلی قسط کب آئے گی، تو اس بارے میں خوشخبری یہ ہے کہ آپ اس ہفتے نہیں اگلے ہفتے پہلی قسط دیکھ سکیں گے۔ جی ہاں، اگلے بدھ کو یعنی 5 تاریخ کو، اگلے مہینے کی 5 تاریخ کو، 5 اکتوبر کو کورلش عثمان کے سیزن 4 کی پہلی قسط آئے گی، اور بدھ کی شام کو قسط آئے گی۔ جمعرات کی صبح کو آپ یہ قسط مکی ٹی وی کی ویب سائٹ پر اور ایپ پر دیکھ سکیں گے۔ مکی ٹی وی کی ویب سائٹ اور ایپ کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ ابھی ڈاؤن لوڈ کر لیجئے۔ پلے اسٹور پر مکی ٹی وی آفیشیل کے نام سے یہ ایپ موجود ہے، آپ یہ ایپ ڈاؤن لوڈ کر لیجئے۔ اس بار ہم نے اس آپشن کا اضافہ رکھا ہے کہ آپ مفت میں بھی یہاں سے ویڈیو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، بس آپ کو اتنا کرنا ہوگا کہ آپ کو 30 سیکنڈ کا ایک ایڈ دیکھنا ہوگا۔ آپ وہ ایڈ دیکھیے اور اس کے بعد ویڈیو خود بخود ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی اور HD کی کوالٹی میں ویڈیو ڈاؤن لوڈ ہوگی۔ تو چلیے ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں، مگر ویڈیو کو لائک کیجئے، کمنٹس بھی ضرور کیجئے، چینل سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن بھی پریس کر لیجئے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ویڈیو آپ کے معیار پر پوری اتری ہوگی۔ آپ ویڈیو کے حوالے سے کمنٹس کیجئے، اپنی رائے کا کھل کر اظہار کیجئے۔ یاد رکھیے، الفاظ آپ کی شخصیت کی پہچان ہوتے ہیں، لہٰذا مہذب اور خوبصورت الفاظ کا استعمال کیجئے۔ ویڈیو پسند آئی ہو
تو لائک کرنا مت بھولیے گا، ساتھ ہی ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔